बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, यूनिक न्यूज़ के स्पेशल प्रोग्राम लॉ एंड लॉयर्स के साथ मैं हूं मोहम्मद अरसलान। नाज़रीन, हमने बहुत सारे ऐसे मामलात देखे हैं जहां पे पुलिस जो है वो एफआईआर किसी ना किसी वजूहात की बिना पर नहीं देती। वजूहात क्या होती हैं? सियासी असर और रसूख, सियासी प्रेशर या शख्सियती प्रेशर जो है पुलिस को मजबूर करता है कि पुलिस जो है वो एफआईआर दर्ज नहीं करवा सकती। लेकिन इसके मुतबादल कुछ हमारे पास ऐसे कानून होते हैं, ऐसे ज़राए होते हैं जिनकी मदद से हमारी जो एफआईआर है वो फाइल हो जाती है। वो क्या तरीक़ाकार होते हैं वही आज हम जानेंगे। उसके लिए आज मुझे जो स्टूडियो में ज्वाइन किया है वो मियाँ खालिद अरशद एडवोकेट साहब ने ज्वाइन किया है। इनसे जानते हैं कि बाई कोर्ट आप किस तरह से एफआईआर जो है वो सबमिट करवा सकते हैं। तो मूव करेंगे खालिद की जानिब। अस्सलाम वालेकुम खालिद भाई एंड थैंक यू सो मच। जी वालेकुम अस्सलाम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपका जो सवाल बहुत प्यारा सवाल है। अब ये एक जनरल आम पब्लिक को भी पता होना चाहिए कि फंडामेंटल राइट्स हैं। तो बेसिकली एक एफआईआर दर्ज करवाना हमारे माशरे में समझ लें बहुत मुश्किल काम है, बहुत मुश्किल काम है। एफआईआर दर्ज करवाने के बाद का जो मरहला होता है ना जी, पहले तो वो ही बड़ा मुश्किल होता है। उसके बाद जो मरहला पैदा हो जाता है ना वो इंतहाई नगदाश हो जाता है, बड़े मसले मसाइल पैदा हो जाते हैं। इसी वजह से हमारे मुल्क में अदल का निज़ाम जो है ना वो बहुत ज़्यादा पीछे की तरफ जा रहा है। खालिद भाई, मैं आपसे जानूंगा कि अगर पुलिस एफआईआर नहीं करती तो हमारे पास अल्टरनेटिव कोई तरीका तो होगा जिसकी मदद से जो है हम लोग अपनी जो है एफआईआर उसको फाइल करवा सकते हैं। तो बताइएगा, पहले उस तरीके का नाम बताएं, उसके बाद मैं आपकी जानिब बढ़ूंगा कि वो उस तरीके पे हम किस तरह से अमल दरामद करवा सकते हैं। इसमें ना आपके दो सवाल के दो जवाब हैं। एक तो हमारे पास अगर पुलिस हमारे एफआईआर दर्ज नहीं कर रही तो हमारे पास जस्टिस ऑफ पीस का एक बहुत प्यारा जो है ना एक रेमेडी हमारे पास अवेलेबल है कि हम जस्टिस ऑफ पीस सेक्शन 2022 को फाइल करके हम एक पटिशन फाइल करते हैं। उसमें जाके हमारी एफआईआर का इंदराज हो जाता है। देन एक हमारे पास जो एक रेमेडी अवेलेबल है उसको हम कहते हैं प्राइवेट कंप्लेनेंट इस्तिगासा। अब इस्तिगासे में हमारे ये होता है कि जब हम उसमें दो तरह के मामलात होते हैं कि एक आपकी एफआईआर दर्ज हो गई, आपने एफआईआर दर्ज करवा ली, लेकिन पुलिस ने बाहम साजबाज हो के मुल्ज़ाम अलहन मुल्ज़मान के साथ उनसे अपने मामला तय करके आपका जो मुकदमा है उसको बिल्कुल खुडे लाइन लगाने की बात है। देन आप जाके प्राइवेट कंप्लेनेंट जो ना उसको सेक्शन 200 से लेके 203-4 तक इसकी डेफिनेशन है क्रिमिनल प्रोसीजर की। तो आप मजिस्ट्रेट जो इलाका मजिस्ट्रेट के पास जाएंगे, उसमें जाके अपनी इस्तिगासा फ़ाइल करेंगे। इस्तिगासा फ़ाइल करने के बाद आपको सरसरी एविडेंस, जिसको कसरी एविडेंस कहते हैं, वो रिकॉर्ड करवाने के बाद आप इसको एविडेंस में लेके जाएंगे। ये उस सूरत में है। बेसिकली मेरे ख़्याल में पाकिस्तान में हमारे मुल्क में लोगों को शऊर नहीं है। हमारे मुल्क का निज़ाम अदल ही बहुत कमज़ोर है। उसमें ये मामलात ही सिर्फ़ हैं कि पुलिस, पहला तो बात यह है कि पुलिस एफआईआर आम बंदे की दर्ज ही नहीं करती। लेकिन इसके पीछे भी तो बहुत सारे मुहर्रिकात होते हैं। जैसे मैंने स्टार्ट में कहा था कि सियासी असर और रसूख और सियासी प्रेशर की वजह से ऐसे मामलात हमें देखने को मिलते हैं। तो अब आपने इसमें बताया कि हम लोग प्राइवेट कंप्लेनेंट यानी कि इस्तिगासा से, और दूसरा आपने जस्टिस ऑफ पीस का एक लॉ बताया। तो जस्टिस ऑफ पीस जो है थोड़ा सा इसको एक्सप्लेन कीजिएगा मजीद, कि इसके लिए हमें किसी वकील की ज़रूरत पड़ती है या फिर डायरेक्टली जो है जो मुतासरा फरीक होता है वो जाके वहाँ पे जाके जस्टिस ऑफ पीस लॉ के थ्रू जो है अपनी जो है एफआईआर दर्ज करवा सकता है। इसमें यह है कि जस्टिस ऑफ पीस का जो बेसिक हमारा कानून जो हमें इजाज़त देता है उसमें यह है कि सबसे पहला एफआईआर दर्ज करवाना हमारा फंडामेंटल राइट है। इसमें हमारे मुल्क में क्या होता है कि ये फंडामेंटल राइट को इन्फ्रेंच करते हैं। पुलिस में आपको पता है कि हमारे मुल्क में पुलिस का निज़ाम कैसे है, रिश्वत आम है, हर चीज़ एक हमारा ज़ाब्ता बना हुआ है कि इतने पैसे दे दें। ये बेसिक कानून तो हमारा ये कहता है कि जब एक नाकाबिले दस्त अंदाज़ी जो एक जुर्म कमिट हो जाता है उसके बाद पुलिस को 24 घंटों में उसकी एफआईआर दर्ज करनी चाहिए। लेकिन हमारे मुल्क में ऐसा नहीं होता।
موسٹلی کبھی نہیں بھی ہوتا تو پھر اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ ایک اپلیکیشن درج تھانے میں دیں گے، آن لائن اپلیکیشن دینے کے بعد وہ آپ کو ایک رسید دے دیں گے، وہ رسید رسید لے کے ہم ایک فائل بنائیں گے جسٹس آف پیس کے لیے، اس کو ہم فائل کریں گے سیشن جج صاحب کے پاس۔ ہمارے ضلع قصور میں تو یہ ہے کہ اختیارات جسٹس آف پیس کے جو ہے نا وہ سیشن جج صاحب کو ملے ہوئے ہیں، لیکن موسٹلی ایپلٹ ہے لاہور میں اور دوسری جگہوں پہ نا وہ ایک الگ سے ہی کورٹس ہمارے بنے ہوئے ہیں جسٹس آف پیس کے۔ تو ان کا کام یہ ہے کہ جب ہم اپلیکیشن ان کو موو کریں گے پھر وہ پولیس کمنٹس، پھر بھی یہ ہے کہ ہمارے ملک میں جو نظام ایف آئی آر اور اس کا ہے وہ پولیس کے ہی رحم کرم پہ ہے۔ اب وہ جب پولیس کے پاس چلے جائیں گے تو پولیس وہاں کمنٹس دے گی آیا کہ وقوع ہوا ہے یا نہیں وقوع ہوا، یا اس وقوع کو سچائی کیا ہے اس میں، دین وہ اپنے کمنٹس بھیجنے کے بعد اس کے جو جسٹس آف پیس ہے وہ آرڈر کرے گا کہ اس کی ایف آئی آر دے دیں۔ اور استغاثے میں آپ بتائیے گا، استغاثے میں جو ہے اگر آپ کی جو ہے ایف آئی آر ہوئی ہے، پولیس نے ساز باز، آپ نے جیسے کہا کہ ساز باز ہو کے اگر ملزمان کو چھوڑ دیا جائے تو دین ہم استغاثہ فائل کرتے ہیں جی۔ تو اس کے بارے میں آپ جو ہمارے ویورز ہیں ان کو بتائیے گا کہ استغاثے میں کیا پروسیجر ہمیں جو ہے وہ فالو کرنا پڑتا ہے؟ استغاثے میں یہ ہے کہ استغاثہ میں نے پہلے بھی عرض کیا ہے کہ استغاثہ جو ہے نا وہ ہم سیکشن 200 سے لے کے 204 تک سی آر پی سی کرمنل پروسیجر کے تحت ہم اس کو فائل کرتے ہیں۔ اس کا یہ پروسیس ہوتا ہے کہ ہمارے 3-4 وجوہات ہوتی ہیں کہ ایک ایف آئی آر درج ہوئی، کمزور ایف آئی آر، جناب نے جیسے کہا کہ سیاسی پریشر یا مطلب سمجھ لیں جیسے بھی اثر و سروق لگانے کے بعد ایف آئی آر تو درج ہوگی، اگلا پروسیس ہمارا اس کے بڑا ہو جائے گا کہ وہ انویسٹیگیشن ہی نہیں اتنی وہ کریں گے جس میں وہ بڑی کمزور سی انویسٹیگیٹ کریں گے، ہمارا جو ملزم ہے مجرم نہیں بنائیں گے، اس کو وہیں پہ کہیں گے کہ پیسے لے لیے اور چھوڑ دیا ایسے کر لیا۔ دین اگر ایف آئی آر انویسٹیگیشن ٹھیک ہوگی لیکن اس میں مختلف ہوتے ہیں، ہر چیز کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے، کرائٹیریا ہوتا ہے۔ اب ایف آئی آر تو ہم نے 4 بندوں کے خلاف درج کروائی، لیکن اب پولیس نے کیا کیا کہ وہ 4 بندوں کا رول وہ ایک بندے کے اوپر لگا دیا۔ دین ہمارے پاس تو ہمارے تو 4 ہی ملزم ہیں نا، دین ہم جائیں گے استغاثے کی طرف۔ اس طرح کے محرکات ہیں جب آپ کو ہوں گے دین آپ مجسٹریٹ کے پاس جائیں گے۔ خالد بھائی میں آپ سے جانوں گا، یہ بڑا ڈیفیکلٹ ہوگا، مطلب کہ آپ کو پروف پہلے کورٹ میں کرنا پڑے گا، یہ ٹائم ٹیکنگ پروسیس ہوگا، اس میں تو کافی ٹائم لگ جائے گا؟ نہیں، یہ بہت سمپل ہے، کوئی ٹائم لیمٹ اس میں نہیں ہے۔ اس میں یہ ہے کہ جسٹ آپ نے سرسری فائل کیا علاقہ مجسٹریٹ کو، اسی ٹائم علاقہ مجسٹریٹ ہے نا جو وہ آپ کی سرسری ایویڈنس کو ریکارڈ کرے گا، ٹھیک ہے جی۔ ریکارڈ کرنے کے بعد پھر وہ اس کا ڈٹرمن کریں گے کہ آیا کہ یہ چل بھی سکتا ہے کہ نہیں چل سکتا۔ اگر چل سکتا ہے، اس میں کچھ گراؤنڈز ہیں کہ وہ چل سکتا ہے پرائیویٹ کمپلینٹ، دین وہ ایویڈنس کے لیے آپ کو طلبی کر دے گا۔ اس میں سب پھر وہ اس میں جو نظام ہے ایف آئی آر کو وہ ہو جائے گا ختم، پھر مجسٹریٹ صاحب کے پاس آپ کو ایویڈنس پیش کرنی پڑے گی، وہاں جا کے آپ کا سزا اور جزا کا فیصلہ ہو جائے گا۔ تو میں یہ بھی آپ سے جاننا چاہوں گا، کچھ ایریاز ایسے ہوتے ہیں جہاں پہ جو ہمارے سیاسی، جیسے میں نے سٹارٹ میں کہا تھا سیاسی پریشرائز ہوتا ہے، تو استغاثہ جو ہے متعلقہ ضلع میں ہی ہم فائل کر سکتے ہیں یا آؤٹ آف دا ضلع؟ جیسے اگر آپ جو ہے دور ہیں کہیں پہ، جیسے ہماری پتوں کی بار کا لگا لیں، پتوں کی بار میں اگر کوئی وقوع آتا تو اس کا استغاثہ جو فائل کر سکتے ہیں وہ لاہور ہائی کورٹ میں کر سکتے ہیں؟ نہیں، اس میں یہ ہے کہ جو ایک بیسک وجہ، اسپیسیفکلی وجہ ہوتی ہے یہ کہ جہاں پر قانون ہمارا یہ کہتا ہے کہ جہاں پر وقوع ہوا ہے وہاں ہی اس کی کارروائی ہوگی، اس کی سزا کا، اس کی جزا کا، اس کے جو بھی محرکات ہوں گے وہ وہیں کے وہیں ہوں گے۔ ایسا کبھی بھی نہیں ہو سکتا کہ ایک جرم ادھر ہوا ہے اس کا ایف آئی آر یا پرائیویٹ کمپلینٹ وہ لاہور میں درج کریں، ایسا کبھی بھی نہیں ہوگا۔ اگر قصور کا تحصیل پتوکی کا وقوع ہے تو یہاں ہی پرائیویٹ کمپلینٹ، یہاں ہی ایف آئی آر، یہاں ہی استغاثہ، ہر چیز یہاں ہی ہوگی، یہاں سے آگے نہیں چلے۔ ہاں ایک صورت ہے کہ اگر بعض اوقات کبھی کبھی ایسا بھی ہو جاتا ہے کہ اس میں بہت ہائی فائی پروفائل کیسز آ جاتے ہیں جس میں بہت جانی نقصان کا خطرہ ہو یا کچھ ایسی چیزیں ہوں جس میں انسان کا
चले जाना या इंसान को बहुत ज़्यादा नुकसान होने का खदशा हो, देन आपको फिर एप्लीकेशन दे के वहाँ पर आप कर सकते हैं इस कार्रवाई को कि मुझे इस ग्राउंड पे मैं यहाँ मुझे ख़तरा है, ये वाक़यात हैं, ये मामलात हैं, देन आप जाके वहाँ जा कर सकते हैं। चलें, इसके लिए लॉयर की तो फिर हमें इस्तगासा और जो हमारी होती है दूसरी कंप्लेंट्स हमने कोर्ट में जाना, तो उसके लिए लॉयर की तो हमें ज़रूरत पड़ती होगी। डेफिनेटली जी, आपने कोई भी मामलात अगर अदालत में करना है तो डेफिनेटली आपको थ्रू एडवोकेट ही मामला करना पड़ेगा। वकील के थ्रू ही आप कर सकते हैं, इस्तगासा फाइल कर सकते हैं, जस्टिस ऑफ पीस के पास जा सकते हैं। ये एक आपके इसके अलावा तो बेसिकली हर चीज़ का एक तरीका क्राइटेरिया है ना कि अब एक मीडिया वाला बंदा है तो मीडिया वाले का काम मीडिया वाला ही है ना, वकील का काम तो वकालत करना, तो हम वकालत करने के लिए वो वकील ही करेगा, एक आम पर्सन थ्रू उसके पास ऐसे नहीं जा सकता, डायरेक्ट नहीं जा सकता। चले नाजरीन, ये था आज का हमारा प्रोग्राम। थैंक यू खालिद भाई, आपने अपना कीमती वक्त दिया। नाजरीन, मैं यहाँ पे स्क्रीन पे जो है कानूनी मशावरत के लिए खालिद भाई का नंबर भी चला रहा हूँ। अगर किसी भी किस्म की कानूनी रहनुमाई चाहिए तो आप डायरेक्टली खालिद भाई से रब्ता भी कर सकते हैं। तो एक और प्रोग्राम के साथ हम आएंगे आपके सामने, किस तरह से हम तफ्तीश चेंज कर सकते हैं पुलिस के ऊपर, और जो लॉ एंड ऑर्डर, जैसे हमने कहा था कि लॉ एंड ऑर्डर हमारा क्या कहता है, उससे रिलेटेड हम बातचीत करने के लिए खालिद भाई को ज़हमत देते रहेंगे। लेकिन फिल वक्त मुझे दीजिएगा इजाज़त, अपना और अपने प्यारों का रखिएगा ख्याल। अल्लाह हाफिज़।